अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ढेरों खुशियाँ दे, आपके रिस्क में बरकत डाले, आपको रिस्क हलाल कमाने की तौफीक अता फरमाए। आपकी ज़िंदगी में कभी भी कोई ना मुश्किल आए तो अल्लाह आपकी हर मुश्किल जो है ना वो दूर करे। तो यहाँ पर आज फिर से मैं अपना मिनी सा प्यारा से व्लॉग आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो साथ साथ आपने रेसिपीज़ देखनी है और साथ साथ ये है कि आज का टॉपिक हमारा बहुत ही बेस्ट है। तो सबसे जो है ना स्पेशल टॉपिक की जो ख़ासियत है वो ये है कि बेटियों के बारे में, बच्चियों के बारे में मैंने ये टॉपिक डिस्कस किया है। तो आपने अपनी बच्चियों को ज़रूर ये सारी चीज़ें जो है सिखानी है। तो चले जी करते हैं स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं। तो जी हमारा टॉपिक ये है कि अपनी बच्चियों को आपने ये सारी चीज़ें जो है ना वो लाजमी सिखानी है। अपनी बेटियों को शादी से पहले आपने बहुत सारी चीज़ें जो है ना उनको सिखानी है ताकि उनकी लाइफ में आने वाली ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम ना आए। जी आपकी बेटियां जो है ना वो सारी ज़िंदगी आपको दुआएं देंगी जब इस तरीके से आप अपनी बेटियों को घरेलू कामकाज सिखाएंगी, अपनी बेटियों को हर चीज़ जो है ना वो सिखा के भेजेंगी। तो जब जब उनकी कोई तारीफ़ करेगा, उनको अच्छा कहेगा, तो वो आपको ज़रूर अपनी दुआओं में याद रखेंगी कि मेरी मदर ने मुझे सारी चीज़ें सिखा के भेजी हैं, कि दूसरा मेरी तारीफ़ करता है और जो है ना मुझे इतनी खुशी होती है। तो जी आपने अपनी बेटियों की बहुत अच्छी परवरिश करनी है। जो 6 टॉपिक्स आज आज जो है ना मैं 6 पॉइंट आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो वो आपको बहुत ही जो है ना अच्छे लगेंगे। तो सबसे पहले जी आपने अपनी बच्चियों की रूटीन जो है ना ऐसी बनानी है कि बच्चियों को ये सिखाना है कि बेटा आपने 5 वक्त की जो है ना वो नमाज अदा करनी है, अल्लाह पाक को याद करना है कसरत के साथ। यकीन करें जब आप अपनी बच्चियों को, ये बच्चियों की बात नहीं है, अपने बेटों को, अपनी औलाद को जब आप सिखाएंगे ना कि आपने नमाज़ अदा करनी है, अल्लाह पाक को कसरत से याद करना है। नमाज एक ऐसी चीज़ है कि जो इंसान की ना हर मुश्किल जो है ना दूर कर देती है। याद रखिएगा, जब भी हमें कोई मुश्किल होती है, कोई मसला मसाइल होता है, हम कैसे अल्लाह पाक को पुकारते हैं कि या अल्लाह पाक हमारी ये कहाँ से हमारे ज़िंदगी में ये मुश्किल आ गई, हमारी मुश्किल को दूर कर दे मेरे मौला। लेकिन ये है कि जब हमारी लाइफ में मुश्किल आती है तब हम अल्लाह पाक को बहुत ज़्यादा याद करते हैं, लेकिन आम रूटीन में हम दुनिया के कामों में इतना बिज़ी है ना कि हम जो है ना वो अल्लाह पाक की इबादत करना पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन जल्दी जल्दी से नमाज अदा की, और नमाज़ पढ़ते हुए हमारे दिन में ये होता है हमने फ़लाना काम करना है, ऐसे ये काम करना है, दूसरा काम करना है, तीसरा काम करना है। इस चीज़ से आप लोग अग्री करेंगे मेरी बात से कि होता ऐसे ही है। मेरे साथ भी सम टाइम ऐसे होता है कि मुझे ये होता है मैं जल्दी से नमाज़ अदा कर लूँ फिर ये मैंने काम करना है, लेकिन इस तरीके से जो है ना नहीं होना चाहिए। मैं बड़ी कोशिश करती हूँ कि इस तरीके से ना करूं, लेकिन ये है कि दूसरा काम जो है ना पहले ही तैयार होता है कि ये काम भी करना है। तो याद रखें, जब भी आपने अपने बच्चों को नमाज़ पढ़ने का बताना है तो उनको ये कहना है कि जब नमाज़ पढ़ो तो अल्लाह की याद में खो जाओ और नमाज के अंदर खो जाओ। कहते हैं कि जब इंसान नमाज़ पढ़ता है ना तो उसे अल्लाह की ज़ात के अलावा और किसी की उसके कानों में आवाज़ नहीं पड़ती और कोई चीज़ उसको मतलब सुनाई भी नहीं देती। क्यों इतना मगन होकर नमाज़ पढ़नी चाहिए ना कि आप और इस तरह लगे कि जैसे आप नमाज़ पढ़ रहे हैं तो अल्लाह पाक के सामने आमने सामने बैठ के गुफ्तगू कर रहे हैं, तो नमाज़ पढ़ रहे हैं। तो आपको इतना पुरसकून, इतना सुकून उस वक्त मिलेगा ना कि वो सुकून जो है ना मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती। तो अपनी बेटियों को आपने नमाज़ पढ़ने की तलकीन करनी है, डेली कुरान पाक पढ़े। अच्छा, ये जब हम इस चीज़ से स्टार्ट करेंगे ना, आप अपनी बच्चियों को ये चीज़ सिखा देंगी ना कि आपने नमाज़ अदा करनी है, कभी भी आपने नमाज़ नहीं छोड़नी, कुरान पाक पढ़ना है, तो देखिएगा आपकी बच्चियों की लाइफ बहुत अच्छी होगी। ये पॉइंट आपको बहुत जो है ना सख्त तरीन, जो जिसको कहते हैं ना ज़रूरत है बच्चों को सिखाने की, तो अपनी बेटियों को आपने इस चीज़ को लाजमी सिखाना है। तो आपकी बेटियों की ज़िंदगी में कोई भी मसले मसाइल होंगे ना, तो ट्रस्ट मी कि वो मसले मसाइल जो है ना कभी मतलब आएंगे ही नहीं। पहली बात है, मसले मसाइल अगर होंगे भी ना तो जब इन चीज़ों को हम शुरू कर लेंगे ना तो कोई भी मसला मसाइल उसकी ज़िंदगी में कभी भी नहीं आएगा। तो इस पॉइंट को, फर्स्ट पॉइंट नंबर ये जो हमारा पॉइंट मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया है ना कि आपने उनको कुरान पाक पढ़ाना है अच्छे से, फिर जो है ना उनको सिखाना है। कुरान पाक को तर्जमे से पढ़ के अपनी बच्चियों को कहीं के तर्जमे से पढ़ के जो है ना हमें सुनाएं। तो उसके कुरान पाक से ये नहीं होता कि आपने पढ़ी जाना, ये नहीं करना। कुरान पाक को तर्जमे के साथ पढ़ना है ताकि हम कुरान पाक के मुताबिक अपनी लाइफ जो है ना वो स्पेंड करें, अपनी ज़िंदगी को गुजारें।
سورہ یاسین پڑھیں، جو ہے نا بچیوں کی روٹین بنائیں کہ سورہ یاسین کو ڈیلی جو ہے نا وہ پڑھا کریں۔ سورہ یاسین جو ہے نا قرآن مجید کا دل ہے اور بے پناہ فوائد کی حامل ہے سورہ یاسین، بہت سے فائدے ہیں، ہر طرح کی حاجت روائی اس کی تلاوت میں ضمیر ہے، اور خاص کر اسے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ بہت راضی ہو جاتا ہے۔ سورہ یاسین ایک ایسی ہے کہ جسے پڑھنے سے اللہ پاک کی ذات جو ہے نا بہت راضی ہو جاتا ہے۔ احادیث میں بھی اس کے بے پناہ فضائل بیان ہوئے ہیں، ان میں سے چند حدیث جو ہے نا وہ میں آپ سے شیئر کروں گی کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن پاک میں ایک ایسی سورہ ہے کہ اللہ کے نزدیک بڑی عظمت والی ہے، اور جو کہ میں نے آپ کے ساتھ پہلے ڈسکس کیا ہے کہ وہ یاسین ہے، جو اسے پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو شریف کے لقب سے نوازے گا۔ ربیہ اور مضر کی تعداد سے بھی زیادہ افراد کے لیے اس سورت کے پڑھنے والی کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ یہ جو ربیہ اور مضر ہے نا، یہ ایک شہر تھا یا ایک جگہ تھی جہاں لوگ نا رہائش پذیر تھے۔ اس عظمت والی سورت کا نام سورہ یاسین ہے۔ ربیہ اور مضر عرب کے دو مشہور قبیلے تھے، یہ جو ہے نا یہ قبیلوں کے نام سے بہت مشہور تھے، اور ان سے تعلق رکھنے والے افراد کی تعداد بہت جو ہے نا وہ زیادہ تھی، لیکن یہ کہ تعداد بہت زیادہ، لیکن وہ لوگ نا اس کو کثرت سے پڑھتے تھے۔ سورہ یاسین جو ہے نا وہ سب کو پتہ ہے کہ قرآن پاک کا جو دل ہے نا وہ سورہ یاسین ہے۔ تو یاد رکھیں، ہمارے دل کے بغیر تو ہم سروائیو نہیں نا کر سکتے، جیسے ہمارا بلڈ جو ہے نا وہ پمپ کرنا چھوڑ دیتا ہے تو ہم جو ہے نا اسی وقت جو انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو کتنا دل کا فائدہ ہے۔ تو اس طریقے سے سورہ یاسین جو ہے نا قرآن پاک کا دل ہے، تو آپ نے اپنی روٹین بنانی ہے کہ سورہ یاسین کو جو ہے نا وہ لازمی پڑھنا ہے۔ دن میں جو پڑھیں گے، آپ کوئی بھی حاجت کریں گے نا آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، اور اللہ پاک جو ہے نا ہر انسان کی جو خواہش پوری کرتا ہے۔ یاد رکھیے گا، جب ہماری کوئی بھی خواہش پوری نہ ہو، ہم اللہ پاک سے نا وقتی طور پہ ناراض ہو جاتے ہیں، گلا شکوہ بھی کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ جیسے ہی وقت کو رفتار آتی ہے نا، وقت گزرتا ہے تو ہمیں پھر پتہ چلتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ شکر ہے میرے مولا، تو نے اس وقت میری دعا قبول نہیں کی، اگر میری دعا قبول ہوتی تو آج میرے ساتھ بھی یہ مسئلہ مسائل ہو سکتا تھا۔ مطلب ہمیں اس بات کی سمجھ ضرور آ جاتی ہے۔ سورہ جب ہم پڑھیں گے، اللہ پاک کو یاد کریں گے، تو ہمارے راستے اپنے آپ بدلتے جائیں گے۔ تو یہ پوائنٹ جو ہے نا آپ نے لازمی اپنی بچیوں کو سکھانا ہے، ان کو قرآن پاک کی تلقین، قرآن پاک ہمیں پڑھانا ہے، 5 وقت کا نمازی بنانا ہے، تو ان کی زندگی میں آئی پرومس کہ کبھی بھی کوئی مشکل نہیں آئے گی۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ جو شخص سورہ یاسین جو ہے نا یاسین شریف پڑھے گا، اسے 10 قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ تو دیکھیں، ایک سورہ یاسین پڑھنے سے ماشاءاللہ اس کو 10 جو ہے نا قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ تو سوچیں، جب ہم قرآن پاک پڑھیں گے ہمیں کتنا ثواب ملے گا۔ تو اپنی بچیوں کو لازمی اس چیزوں کی طرف لے کر آئیں۔ آج کل جیسے تو سیکنڈ پوائنٹ نمبر میرا یہ ہے کہ آپ نے بچوں کو یہ سکھانا ہے کہ بیٹیوں کو اسپیشلی کہ موبائل جو ہے نا بہت کم سے کم جو ہے نا وہ یوز کریں۔ آج کل کے بچیاں جو ہے نا موبائل کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں۔ اگر آپ اپنی بچیوں کو یہ سکھا دیں گے نا کہ آپ نے موبائل یوز ہی نہیں کرنا، جب کسی کی کال آئے تو آپ ریسیو کریں۔ موبائل جو ہے نا ایک انسان کی ضرورت بن چکا ہے، کسی کے ساتھ ہم نے کانٹیکٹ کرنا ہے، رابطہ کرنا ہے، موبائل سے کرنا ہے، کسی کو میسج کرنا ہے، کوئی باہر گیا اس کو گھر پہ بلانا ہے، یا پھر جو ہے نا ہم نے کوئی گروسری کوئی چیز منگوانی، موبائل ضرورت ہے، میں مانتی ہوں، لیکن یہ ہے کہ اتنا یوز نہ کرے کہ گھر کے کام پڑے ہوئے ہیں اور بچیاں موبائل چلا رہی ہیں، گھر میں کوئی مہمان آ گیا اور بچیاں موبائل چلا رہی، نو، اس طریقے کا آپ نے اپنی بچیوں کو بالکل بھی نہیں سکھانا۔ تو موبائل جو ہے نا ان کو کہنا ہے کہ کم سے کم یوز کریں، اور اللہ پاک کی ذات کو زیادہ سے زیادہ یاد کریں، اپنے گھر کو دیکھیں، اپنے ہسبینڈ کو دیکھیں۔ تو جتنا موبائل آپ کم ان کو جو کہیں گی نا کہ آپ نے یوز کرنا ہے، یقین کریں ان کی زندگی میں اتنی ہی آسانیاں ہوں گی۔ میں نے بہت سے گھر جو ہے نا ویسے تباہ ہوتے ہوئے دیکھے ہیں کہ جو موبائل کا جو ہے نا بہت زیادہ عورتیں یوز کرتی ہیں، گھر کو آرگنائز نہیں رکھتی، کوکنگ نہیں کرتی، بس یہ ہے کہ ہر وقت موبائل دیکھ لیا، ڈرامے دیکھ لیے، ٹی وی دیکھ لیا۔ تو ایسی لڑکیوں کے گھر جو ہے نا وہ کبھی بھی وہ جو آباد نہیں ہوتے، کیونکہ موبائل ایک ایسی فساد کی جڑ ہے نا، جو موبائل دو انسانوں کے درمیان لڑائی کروا دیتا ہے۔ موبائل جب دیکھ رہے ہو تو کہتے ہیں 10 منٹ بعد اٹھتے ہیں، 15 منٹ بعد، 20 منٹ بعد، کام وہیں کا وہیں پڑا رہتا ہے۔ لیکن موبائل جو ہے نا وہ یقین کریں واقعی میں ہی موبائل جو ہے نا وہ فساد کی جڑ ہے۔ تو آپ نے اپنی بچیوں کو ضرور یہ سکھانا ہے کہ موبائل جو ہے نا وہ کم سے کم جو ہے نا وہ سکھائیں۔ تو یقین کریں، آپ اچھی عادتیں اپنی بیٹی کے اندر ڈالیں گی نا، اچھی چیزیں سکھائیں گی، ساری زندگی آپ کی بیٹی آپ کو یاد رکھے گی۔ جب کوئی اس کی تعریف کرے گا، اس کے کردار کے بارے میں، اس کی عادتوں کے بارے میں، اس کے فیس کے بارے میں، اس کی ہر چیز کے بارے میں تعریف کرے گا نا، تو بچیاں جو ہے نا آپ کو ہمیشہ جو یاد رکھیں گی۔ میری جب بھی کوئی تعریف کرتا ہے نا، تو مجھے ایسے نہیں لگتا کہ میری کوئی تعریف کر رہا ہے، مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے میری ماں کی کوئی تعریف کر رہا ہے۔ تو اتنی اچھی فیلنگز آتی ہیں نا جب کوئی تعریف کرتا ہے، تو مجھے
उसी वक्त जो है ना मामा याद आती हैं, ऐसे लगता है, क्योंकि एक माँ बाप जो होते हैं ना वो परवरिश इंसान बच्चे की करते हैं। याद रखें, जब भी कोई भी ख़राबी वाला काम होता है ना लड़कियों से, तो वो ये नहीं कहते कि ये लड़की ने ऐसे काम कर दिया, वो कहते इसके माँ बाप ने इसको सिखाया ही नहीं है। डायरेक्ट जो है ना माँ बाप को टॉन्ट किया जाता है, उनको हिट किया जाता है। तो अपनी बच्चियों को आपने ऐसा नहीं सिखाना कि बच्चियाँ जो है ना वो कंप्लेंट्स लोग आपके साथ करें, नहीं, बच्चियों को ऐसा सिखाएं कि लोग आपके मुंह पे आके ना तारीफ़ करें कि आपने अपनी बच्चियों की बहुत अच्छी परवरिश की है। तो चलें जी, नेक्स्ट जो है ना पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं हम। तो थर्ड जो हमारा पॉइंट वो ये है कि आपने बच्चियों को ना मेहमान नवाज बहुत ज़्यादा बनाना है। बच्चियों के सामने जैसे हम करेंगे ना वैसे ही बच्चियां करेंगी। जैसे कि पेरेंट्स जो हैं, जैसे मदर है ना, वो मेहमान नवाजी करेगी, कोई आएगा तो मुंह नहीं चढ़ाएगी, मुंह नहीं बनाएगी और दूसरों को देख के खुश हो जाएगी कि अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे घर में मेहमान आए हैं। तो मेहमानों को तो अल्लाह पाक ने भी बड़ा रुतबा दिया है। जब भी घर में मेहमान आए तो कभी भी मुंह नहीं बनाना चाहिए, बल्कि खुले दिल, तहे दिल से उनका वेलकम करना चाहिए, खुश हो जाना चाहिए। घर में जो भी पड़ा है उनके सामने रख दें, और ये ना करें कि घर में बहुत सारी चीज़ें पड़ी हैं और आप उनको एक पानी ही पिला के तो जो उनको रुखसत कर दें, नहीं, इस तरह नहीं करना। बच्चियों को ये भी तलकीन आपने करनी है कि आपने मेहमान नवाजी करनी है। कोई आपके घर में आए तो वो कभी भी खाली पेट ना जाए, कोई भूखा ना जाए, उनको कुछ ना कुछ खिला के जो है ना भेजें, ताकि वो घर जब जाए तो वो ये तारीफ़ करें कि फ़लाँ की बेटी या फ़लाँ की बहू जो है ना वो बहुत अच्छा, जब भी उनके घर जाए बड़ा अच्छा ट्रीट करती है, बहुत मेहमान नवाज है। इस तरीके का आपने अपनी बच्चियों को बनाना है, ना कि कोई घर में आए तो उनको सादा पानी भी ना पूछा और बाहर जो उनको कहा कि चले ठीक है, एक दो बात की, मुंह बना के बैठ के, कभी भी कोई फिर आपके घर में नहीं आएगा। तो आपने अपनी बच्चियों को जो है ना मेहमान नवाज ज़रूर बनाना है। तो मेहमान नवाजी हम जब किसी की करते हैं तो अल्लाह पाक की ज़ात भी बहुत खुश होती है। तो सोचे, जिस इंसान से अल्लाह पाक की ज़ात खुश होगी तो वो क्या, कितनी जो है ना अहमियत का हामिल होगा वो शख्स जिससे अल्लाह पाक खुश हो गए हैं। तो आपने ये टॉपिक जो है ना, मेरा ये पॉइंट जो है ना, लाजमी अपनी बच्चियों के अंदर इस आदत को डालना है कि कोई भी घर में आए ना तो उसको खाली हाथ ना कभी भी भेजें, खाली पेट ना भेजें। उसको इतना ज़रूर खिला पिला के भेजें कि अगर उसके दिल में कोई उसको भूख है या कोई, तो कभी भी आपके घर से खाली पेट ना जाए। तो सोचें, जब हम किसी खाली पेट इंसान को खाना खिला दें ना, जो उसके दिल से दुआ निकलती है, उस दुआ जैसी कोई दुआ नहीं होती। वो सीधा जो है ना आसमान से जाके टकराती है वो दुआ, कि फ़लाँ जो है ना बंदे ने उस फ़लाँ भूखे इंसान का जो है ना पेट भरा है। तो सोचें कि आपको कितनी उस वक्त सवाब मिलेगा, आपको कितनी दुआएं मिलेंगी। तो आपने अपनी बच्चियों के अंदर ये चीज़ जो है ना वो लाजमी जो है ना डालनी है। तो चलें जी, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो नेक्स्ट जो हमारा 4 पॉइंट नंबर है, तो 4 पॉइंट नंबर ये है कि अपनी बच्चियों का आपने जो है ना घरदारी का सलीका जो है ना वो ज़रूर सिखाना है। उनको घरदारी सिखानी है, किस तरीके से आपने अपने घर को ऑर्गेनाइज़ रखना है, किस तरीके से जो है ना घर को सजाना है, घर को मुकम्मल करके रखना है, साफ़ सुथरा करके रखना है। अपने हस्बैंड की जो है ना वो रिस्पेक्ट करनी है, अपने हस्बैंड की इज़्ज़त जो है ना आपने करनी है। तो अल्लाह पाक की ज़ात जो है ना उसने भी अल्लाह पाक को सजदा करने के बाद जो हमें नेक्स्ट जो कोई भी दूसरा सजदा हमें करने के जो फरमाया गया ना, वो सिर्फ़ हम अपने जो है ख़ावंद को जो है ना औरत अपने सजदा कर सकती है। ख़ावंद का रुतबा देखें कितना ज़्यादा है, हस्बैंड का रुतबा इतना ज़्यादा है कि मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर पाती। लेकिन ये है कि सम टाइम हमसे गलती हो जाती है, हम ऊँची भी बोल लेते हैं, बदतमीज़ी भी कर लेते हैं, गुस्सा भी कर लेते हैं। लेकिन ये है कि हस्बैंड की जो है ना वो बहुत रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो अपनी बच्चियों को ये नहीं आपने सिखाना कि हस्बैंड को अपने दबाव में रखना है, रोब में रखना है। नो, अपनी बच्चियों को ये सिखाना, अगर उनसे कोई गलती हो भी जाए तो आप उनको माफ़ कर दें। आपने उनके साथ ज़ुबान दराज़ी नहीं करनी, प्यार मोहब्बत से रहना। हाँ, जहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े आपने वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ भी करना है। कॉम्प्रोमाइज़ के साथ ही जो है ना वो ज़िंदगी गुजरती है। गाड़ी के दो पहिए जब तक दो नहीं होंगे ना, सही तरीके से चलेंगे तो गाड़ी कभी भी नहीं चल पाएगी। एक पहिए के साथ तो कभी भी गाड़ी नहीं ना चल पाती। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप बाइक को ही लगा ले, एक पहिए के साथ वो सर्वाइव कर पाएगी या चल पाएगी? नहीं चल पाएगी। दो पहियों के साथ ही गाड़ी चलती है। तो दो पहियों की मानिंद जो है ना वो मियाँ बीवी होते हैं। तो दो पहिए जब सही तरीके से चलेंगे तो गाड़ी बहुत अच्छी चलेगी। तो इस तरीके से मियाँ बीवी दोनों सही तरीके से चलेंगे तो उनकी लाइफ जो है ना वो बहुत अच्छी गुजर जाएगी। बच्चियों के अंदर आपने ये आदतें लाजमी डालनी है कि अपने हस्बैंड की रिस्पेक्ट करें, उनके साथ जो है ना अच्छे तरीके के साथ रहें, घर को अच्छे तरीके के साथ चलाएं, घर को नीट क्लीन जो है ना वो रखें, ताकि जब भी आपके घर में कोई आए तो वो ये ना कहे कि अपने इसकी माँ ने इसकी अच्छी तरबियत नहीं की, इसको कुछ सिखाया नहीं, इसको घरदारी नहीं सिखाई, इसको तौर तरीके नहीं सिखाए। इस तरीके का अपनी बेटियों को आपने नहीं सिखाना। बेटियों को घरदारी सब कुछ सिखा के भेजें। हाँ, उनको आपने स्कूल के बारे में, स्कूल की, कॉलेज की, यूनिवर्सिटी की सारा जो नॉलेज दें, उनको पढ़ाएं लिखाएं, क्योंकि
بیٹیاں جو ہوتی ہیں، لڑکیاں ہوتی ہیں، انہوں نے گھر کو چلانا ہوتا ہے. تو اگر بیٹیاں کوئی لڑکیاں جو جاب نہیں بھی کرتی تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. نیکسٹ جو ہے نا، انہوں نے اپنے بچوں کو پالنا ہے. وہ ساری ان کا نالج، ان کی ایجوکیشن جب ان کے بچوں کی پرورش ہوگی تو اس میں کام آئے گا. تو بچیوں کو پڑھائے لکھائیں بھی، لیکن یہ ہے کہ بچیوں کو گھرداری جو ہے نا وہ آپ نے ضرور سکھانی ہے، تو وہ ان کے بہت کام آئے گی. تو نیکسٹ پوائنٹ کی طرف موو آن کرتے ہیں. تو نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ صبر پیدا کرنا ہے آپ نے اپنی بچیوں کے اندر. تو یاد رکھیے گا، جب آپ اپنی بچیوں کے اندر صبر جو ہے نا وہ پیدا کر دیں گے نا، تو ٹرسٹ می کہ جب بچیوں کے اندر، بیٹیوں کے اندر صبر ہوگا نا، یقین کریں کہ جو لڑکیوں کے اندر صبر ہوتا ہے نا، وہ اپنے گھر کو بہت زیادہ اچھے سے جو ہے نا وہ سنبھال لیتی ہے، اور مشکلوں میں بھی جو اپنے آپ کو سنبھال لیتی ہے. کسی کی بات سن کے بھی چپ کر جاتی ہے کہ کوئی بات نہیں. تو صبر اگر کرنا بچیوں کو آپ سکھا دیں گی نا، تو یقین کریں کہ صبر سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہوتی. اور جو انسان صبر کرتا ہے نا، تو یہ سب کو پتہ ہے اللہ اس کا پھل اس کو ضرور عطا کرتا ہے. چاہے اللہ اس کو دیر بعد عطا کرے، لیکن صبر کا پھل جو ہے نا وہ کبھی بھی، اگر آپ نے کہیں پر بھی صبر کیا ہے نا، وہ آپ کی محنت ارائیگاہ نہیں جائے گی، آپ کو اس کا پھل ضرور ملے گا. تو آپ نے اپنی بچیوں کے اندر یہ چیز لازمی ڈالنی ہے کہ ان کو کہنا ہے کہ آپ ہر پوائنٹ پہ آپ نے صبر کرنا ہے. ہاں، کئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں انسان صبر کر کے تھک جاتا ہے، ہار جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ کبھی بھی آپ نے اس طریقے کا نہیں بننا کہ کوئی آپ کو بڑا کوئی بات کرے اور آپ فوری اس کو رسپانس کر دیں، اس کی انسلٹ کر کے اس کو بٹھا دیں. ایسے آپ نے نہیں کرنا. اگر کوئی بڑا آپ کو بات کر بھی دیتا ہے تو کہیں ٹھیک ہے جی، ہم جس طریقے سے آپ کہیں گے ہم ویسے کر لیں گے. تو ان چیزوں کو آپ فالو کریں گے نا، بچیاں ان چیزوں کو فالو کریں گی، یقین کریں ان کی لائف جو ہے نا جنت سے بھی زیادہ پیاری جو ہے نا وہ بن جائے گی. ہر کسی کے دل کا، ہر کسی کے آنکھ کا تارا وہ بن جائیں گی. ہر کوئی جو ہے نا ان کی تعریف کرے گا کہ فلاں کی بیٹی ہے، اس کی بڑی اچھی اس کی ماں نے تربیت کی ہے. تو اس وقت آپ کی جو خوشی ہوگی نا وہ آپ لفظوں میں بیان نہیں کر پائیں گی، کیونکہ انسان بہت خوش ہوتا ہے جب اس کی کوئی تعریف کرتا ہے. تو اپنی بیٹیوں میں یہ عادت آپ نے لازمی ڈالنی ہے کہ صبر کریں. ہر چیز اللہ پاک عطا کر دیتا ہے. سجی سجائی تھالی کسی کو بھی نہیں ملتی. اگر آپ کہیں نا کہ آپ کو سجی سجائی تھالی مل جائے، تو ایسے نہیں ہوتا. انسان کو اپنا گھر چلانے کے لیے، گھر بنانے کے لیے بڑی اسٹرگل پڑنی پڑتی ہے زندگی میں، تو آپ کو بڑا ہی اعلیٰ مقام جو ہے نا جا کے ملتا ہے. تو زندگی تو نام ہی جد و جہد کا ہے. جی، ہمارا لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ بچیوں کو جو نا آپ نے یہ ضرور سکھانا ہے کہ بڑوں کی عزت کریں. بڑوں کی عزت کریں گی تو یقین کریں جو بڑوں کی عزت کرتا ہے نا، ان کو اللہ بہت پھل عطا کرتا ہے. ان کو بہت چیزیں جو ہے نا زندگی میں ملتی ہیں. عزت تو ملتی ہی ملتی ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ پاک اتنا خوش ہوتا ہے نا ان سے کہ اس نے صبر کیا ہے، یا اس نے بڑوں کی رسپیکٹ کی ہے، بڑوں کی عزت کرتا ہے. کوئی غلطی بڑوں سے ہو بھی جائے تو کبھی بڑوں کو یہ نہیں جتلاتا کہ آپ نے غلطی کی ہے، بلکہ یہ ہے کہ صبر کرتی ہے یا کرتا ہے. تو یہ دیکھیے گا اللہ پاک بھی اس بندے سے بہت خوش ہوتا ہے جو بڑوں کی رسپیکٹ کرتا ہے. چھوٹوں سے ادب سے بات کریں، پیار کریں، شفقت کریں، محبت کریں، بڑوں کی رسپیکٹ کریں. بڑوں کی جتنی رسپیکٹ کریں گے اللہ پاک اتنا ہی جو ہے نا عطا کرے گا، اتنا ہی پھل دے گا. جو بڑوں کی دعائیں لیتا ہے نا، اللہ اس کو کبھی بھی جو ہے نا وہ دکھی نہیں رکھتا، ان کو مشکلوں میں نہیں رکھتا، کیونکہ جن لوگوں کے ساتھ بڑوں کی دعائیں ہوتی ہیں نا وہ کبھی بھی مشکل میں نہیں رہتے. اللہ پاک ان کو ہمیشہ جو ہے نا وہ خوشیوں سے نوازتا ہے. اگر آج کا میرا ٹاپک آپ کو اچھا لگا ہو، میری ریسیپیز اچھی لگی ہوں، تو یہاں پر میں نے سب کے لیے برگرز بنائے تھے، تو میں نے ساری ریسیپی بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی کہ آپ بھی جو ہے نا برگر بنا کے بچوں کو کھلائیں اور جو ہے نا خود بھی کھائیں، انجوائے کریں. اگر آج کا میرا ٹاپک آپ کو اچھا لگا ہو تو میرے چینل کو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، شیئر کرنا ہے. مجھے، میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اللہ پاک آپ کو ڈھیروں خوشیاں دے، ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ جو ہے نا آپ کو نوازے. آپ کی زندگی میں کوئی بھی مشکل ہے، اللہ اس سب مشکلوں کو ختم کر دے. میرے مولا ہر کسی کی مشکلوں کو دور کر دے. تو زندگی میں مشکلیں انسان کی ضرور ہوتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ مشکلیں انسان کی آہستہ آہستہ ختم ہو جاتی ہیں. تو انسان وہی ہوتا ہے جو مشکلوں میں جو ہے نا سیکھے، کچھ سیکھے. یہ نہیں کہ مشکلوں میں ہار مان لے، اللہ سے گلے شکوے کرنا سٹارٹ کر دے. آپ نے ایسے نہیں بننا کہ مشکل زندگی میں آئی ہے اور گلے شکوے شروع کر دیں. نہیں، زندگی میں مشکل آئی ہے تو پھر بھی شکر ادا کریں اللہ پاک کی ذات کا کہ اللہ تیرا شکر ہے میرے مولا، تو نے میری زندگی میں جو ہے نا وہ مجھے امتحان میرے لے لیے، میری آخرت پرسکون ہوگی.
تو کبھی بھی آپ نے اللہ کے آگے گلے شکوے نہیں کرنے. جو لوگ گلے شکوے کرتے ہیں نا تو ایسی مشکل کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا کاٹنے کا، کیونکہ مشکل تو کاٹنی ہی پڑنی ہے، تو کیوں نہ اس کو صبر شکر کے ساتھ ہم جو ہے نا مشکل کو کاٹیں. تو اللہ پاک بھی خوش ہوتا ہے کہ میں نے فلاں بندے کو اتنی مشکل میں ڈالا تو اس نے صبر کے ساتھ جو ہے نا اس مشکل کو بھی جو ہے نا وہ سلجھا لیا یا اس کے حل ہو گئے. تو اللہ پاک بہت نوازتا ہے. تو میں یہاں پر آپ سے لوں گی اجازت. اوکے جی، اللہ حافظ.